क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। बहनों और भाइयों, चांद सितारों जैसे चमकते दमकते जेवरात आपका इंतजार करते हैं MS ज्वेलर्स के शोरूम पर। कुवैत, तुर्की, सिंगापुर, कलकत्ता और मुंबई की शानदार डिजाइन्स के बेहतरीन जेवरात आपके इंतजार में। हसीनाओं के हुस्न को करे दोबाला। 916 हॉलमार्क ज्वेलरी। MS ज्वेलर्स के जेवरात बाजार से कम दाम में। MS ज्वेलर्स, अपोजिट अपोलो हॉस्पिटल, हैदरगुड़ा, बशीरबाग, हैदराबाद। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहनशीन पर तशरीफ फरमा अब्दुल अजीज जनाब शाह शरीफ साहब, जनाब मेहराज मोहम्मद साहब, जनाब इब्राहिम कुरैशी साहब, जनाब सरफराज भाई साहब, जनाब अजीज भाई साहब और नाहिद साहब और वहीद शाह साहब, मेरे अदिल अजीज दोस्त वहीद भाई और मोहम्मद नज़ीर साहब और जनाब अलमदार वाला जाई साहब और मेहदी बाकरी साहब और सुनने वाले मेरे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई, आज का ये इंतखाबी जलसा कॉर्पोरेटर अमीर बासित अली के हक में अपना कीमती वोट इस्तेमाल करने के लिए रखा गया है। इससे कबल यहाँ पर जनाब रियाजुल हसन अफंदी साहब ने कॉर्पोरेटर के तरह यहाँ पर आपकी अच्छी खिदमत अंजाम दी। अब वो MLC होने के बिना पर यहाँ की सीट खाली हुई, जिसके बिना पर जनाब मीर बासित अली साहब को आपके और मेरे सदर अलहाज असदुद्दीन अवीसी साहब ने कैंडिडेट मुंतखब करके आपके दरमियान भिजाया है। हमारा भी फरीजा ये होता है कि जिस किसी को भी असदुद्दीन अवीसी साहब अपना नुमाइंदा मुंतखब करके हमारे दरमियान भेजते हैं, हमारा अव्वलीन फर्ज होता है कि उसको भारी से भारी तादाद में कामयाब बना के असदुद्दीन अवीसी साहब के हाथ मजबूत करें। मेरे भाई, अभी आपके दरमियान जनाब इम्तियाज साहब यूथ लीडर तशरीफ ला रहे हैं और मैं आपके सामने ये बताता चलूं कि अब यहाँ के हालात, हिंदुस्तान के हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं और ना जाने आगे किन किन चीज़ों से हमको मुकाबला करना पड़ेगा। इंशाअल्लाह हम अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्रगुजार है कि हम हर जुल्म सितम को सहते हुए, हर परेशानियों को झेलते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं और आगे भी इंशाअल्लाह हम बराबर इन चीज़ों का मुकाबला करते रहेंगे। मेरे भाई, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं सिटीजनशिप के ताल्लुक से, CAA नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर के ताल्लुक से, NPR के ताल्लुक से जो मुसलसिल हिंदुस्तान में हंगामी हालात हो रहे हैं, पूरे हिंदुस्तान की आवाम आज रोड के ऊपर नजर आ रही है। कुछ लोग कहते हैं कि ये मुसलमानों के लिए तकलीफदा कानून बनाया जा रहा है। नहीं मेरे भाई, मुसलमान नहीं बल्कि दलित भाई, सिख भाई, ईसाई भाई, सबके लिए ये तकलीफ कानून है, जिसके लिए आपके और मेरे कायद जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब ने एक रैली की शक्ल में ईदगाह मीर आलम से जुलूस निकाला था, जो लाखों की तादाद में लोग ने शिरकत की और उसमें लाखों की तादाद में मेरी माँ बहनों ने भी शिरकत की। मेरा उन सब साहबीन को, सब मेरी माँ बहनों को मेरा सलाम। मेरे भाई, आप लोग ये चीज सोचिए कि असदुद्दीन अवैसी साहब जब कभी भी कोई जरूरत पड़ती है, मुसलमानों पे कोई तकलीफ आती है तो खड़े जाते हैं। और मेरे भाई, आपको ये बताता चलो कि ये जो रैली, महारैली जो निकली है, अगर वही दिन आपके मेरे कायद असदुद्दीन अवैसी साहब अगर ये कहते
کہ ہندوستان کے کونے کونے سے ہر ایک شہر سے ایک اپنا نمائندہ منتخب کر کے اس کی صدارت میں اگر ریلی نکالتے تو پورے ہندوستان میں آج ایک مثال قائم ہو جاتی تھی. آپ دیکھیے اسد الدین اویسی صاحب کبھی حیدرآباد میں، کبھی اورنگ آباد میں، کبھی اضلاعوں میں مسلسل اپنی خدمت انجام دے رہے. یہ کس کے لیے ہے میرے بھائی؟ آپ کے اور میرے لیے. ان کو بھوک پیاس کی فکر نہیں ہے. جہاں موقع ملا وہاں پر کھانا کھا رہے ہیں، جہاں آرام کا موقع مل رہا ہے، تکلیف میں اپنی زندگی آپ لوگوں کے واسطے گزر بسر کر رہے ہیں. میرا آپ سے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے لیے، آپ کے اور میرے صدر نے دن رات ایک کر کے آپ کو جو بھی پریشانیاں اور جو مظالم ہو رہے ہیں ان کے لیے ڈٹ کے مقابلہ کرنے کے لیے آگے رہ رہے ہیں. میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین نے کیا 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 ہے. میرے بھائی، اگر میں مجلس اتحاد المسلمین کے کارنامے اگر انجام دیتا چلوں تو صبح ہو جائے گی، مگر کارنامے انجام دیتے دیتے میں نہیں تھکوں گا. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے، چند باتیں آپ کے سامنے رکھتا چلوں گا کہ مجلس اتحاد المسلمین نے آپ کو میڈیکل کالج، انجینئرنگ کالج، اسکولز، ہاسپٹلز، یہ سب چیزاں دیے جو آپ کے سامنے عمارتوں کے طور پہ ٹھہرے ہیں. پہلے دور میں ایک ڈاکٹر بن کے نکلنے کے واسطے سالوں لگتے تھے کہ فلانا مقام پر ایک مسلمان ڈاکٹر ہے، مگر الحمدللہ ہر سال 100 ڈاکٹروں کے اوپر نکلتے ہیں. میرے بھائی، ایک واحد جماعت ہے ہماری مجلس اتحاد المسلمین، جس کے اندر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب کو لے کے اسد الدین اویسی صاحب چلتے ہیں. یہ آپ کے سامنے پرسوں جو مہا ریلی نکلی تھی اس کے اندر دکھنے میں آپ کے لیے آ گیا. بہرحال میرے بھائی، اسرا ہاسپٹل کے تعلق سے یہ بتاتا آپ کو چلوں، ابھی میرے بھائی نائب بھائی نے کہا تھا کہ یہ چیز وہاں پر اس طریقے سے کرتے ہیں. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کے سامنے رکھنے کے لیے ایک موقع دیا گیا مجھے. دیکھیے، جب کسی کوئی دواخانے میں آپ جاتے ہیں تو ڈاکٹروں کی فیس ہوتی ہے 150 سے 200 تک. مگر یہ واحد دواخانہ ہے جس کے اندر صرف 30 روپیز، 30 روپے لیا جاتا ہے اور 15 دن تک وہ چٹھی کو آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں. مگر ڈائلسس اگر دوسرے مقاموں پہ 3 سے 3.5 ہزار کا خرچ آتا ہے، ہمارے دواخانے میں اسرا میں صرف اور صرف 500 روپے میں کیا جاتا ہے. ڈلیوری کیسز دوسری جگہ پہ 25,000 روپے لیے جاتے ہیں، ہمارے پاس 5,000 کے اندر ہو جاتا ہے. اس طریقے کے کئی کارنامے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، مگر وقت کی تنگی ہے، اسی لیے میں نے مختصر کر کے آپ کے مقررین کی تعداد موجود ہے. میں آپ کے سامنے چند الفاظ رکھتے ہوئے اپنی تقریر کو مکمل کرتا چلوں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جماعت نے کیا کیا کام انجام دیا. بلا مذہب و ملت کیسے کیسے لوگ آئے ہماری جماعت کو مٹانے کے لیے، وہ خود مل گئے. اب میں چند لوگوں کا نام یہ بغیر آپ کے سامنے ایک ہی شخص کا نام لیتا ہوں. چنا ریڈی کا فرزند جو سابقہ چیف منسٹر تھا، وہ آج کل نکلا ہے، جس کا نام ششیدر ریڈی ہے. وہ کہتا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے میرے اور آپ کے خیال کے تعلق سے شکایت کر کے کہتا ہے کہ ان کے اوپر کیس بک کرے کیونکہ یہ پیسے کے لیے ووٹ میرے کو ڈالو بول کے کہا. اچھا ٹھیک ہے میرے بھائی، یہ کہا، مگر آپ یہ بتائیے آپ پوری مکمل بات کیوں نہیں کہتے؟ آپ حضرات اس مقام پہ جا کے، اس اضلاع میں، گاؤں میں جا کے لوگوں کو پیسے تقسیم کرنے کی کوشش کرے. وہاں کے لوگوں نے لینے سے انکار کیا تو ان سے کہنے لگے اگر یہ لے کے ہمارا کام نہیں کرے تو بھینسا کا حالت عام کر دیں گے. تو یعنی یہ ڈرانے کی کوشش تو آپ کی. یہ سب حضرات مل کے آپ کے اور میرے خیال اسد الدین اویسی صاحب کے پاس رجوع ہوتے یہ پوری کتاب سنائی تو اسد الدین اویسی صاحب نے کہا آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ لوگ پیسے دے کر تو لے لو، آپ کو کس کو ووٹ ڈالنا ہے ڈالیے. تو خود نے مکھیا دے کے ایک آواز میں کہا کہ ہم تو آپ ہی کو ووٹ ڈالیں گے اور آپ ہی کے چاہنے والے ہیں. تو بولے کہ بس ٹھیک ہے، آپ اپنا کام کریے، اپنی زمین کی آواز پر ووٹ ڈالیں. بہرحال اس طریقے کے لوگ آپ کے سامنے آتے رہیں گے. یہاں پر بھی کئی لوگ آتے ہیں، جاتے ہیں اور آتے جاتے بھی رہیں گے. کوئی اگر دے رہا ہے بالکل لے لیجیے، مگر جماعت کے لیے کام کیجیے، کیونکہ اسد الدین اویسی صاحب کا ہاتھ مضبوط کرنا
खुद आपका अपना हाथ मजबूत करना है। हर मसाइल के लिए फर्दन जाके कहीं गवर्नमेंट ऑफिसों में कोई नुमाइंदगी कर नहीं सकता, उसकी कोई सुनने वाला भी नहीं है। अगर आप मुस्तैद होके असदुद्दीन अवैसी साहब के हाथ अगर मजबूत करेंगे तो ये सब असदुद्दीन साहब आपकी तरफ से नुमाइंदगी करके आपके हर प्रॉब्लम को दूर किया जाएगा। बहरहाल भाई 22 तारीख के दिन जनाब मीर बासित अली साहब के हक में अपना कीमती वोट देकर मेरे और आपके तहत असदुद्दीन अवैसी साहब के हाथ मजबूत करें ताकि आपके जो मसाइल है उसको भरपूर करें। ये जो मीर बासित अली साहब है ये आप ही के महल्ले के करीब के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 7 साल से मुसलसिल खामोशी से खिदमत कर लेते आ रहा है ये लड़का और आपको कोई शिकायत का मौका नहीं देगा। आप इसको अपना कीमती वोट दीजिए और दूसरी बात 22 तारीख के दिन अगर सुबह फजर के वक्त नमाज पढ़े, अपने लिए दुआ करे, उसके साथ बासित अली साहब के लिए दुआ करे और अपना कीमती वोट इस्तेमाल करे और अपने माँ बहनों को दोस्त अहबाब से भी ये कहे कि भाई आप भी अपना वोट डाले हैं या नहीं डाले। अगर डाले हैं तो गुफ्तगू जारी रखिए, अगर नहीं डाले हैं तो कहिए कि पहले वोट डालो फिर डालने के आगे हमारे से गुफ्तगू करो। मेरे भाई बात हजरत ये कहते हैं कि मेरे एक वोट से क्या होने वाला है। नहीं, मैं हर जलसे में ये कह लेते आ रहा हूँ कि औरंगाबाद के अंदर हमारे 7 सीट, 1 वोट 2 वोट 5 वोट 7 वोट से इस तरीके से 7 सीटों का नुकसान हुआ है। तो आप अपना कीमती वोट जरूर इस्तेमाल करें मीर बासित अली साहब के हक में और 22 तारीख को याद करें। मैं अपनी तकरीर को मुकम्मल करता हूँ। वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह।